अस्सलामु अलैकुम। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक है। कैसा दिन गुजरा है? आज मैं इधर बहुत मसरूफ़ हूँ, अपने ये पुराने दफ्तर में बैठा हूँ यहाँ पे। ठीक है जी, ये मेरा पुराना दफ्तर है और इधर से ही हमने आगाज़ किया था। ये भी बड़ा वीआईपी दफ्तर है, आप देख रहे हैं सारा ये। ठीक है, तो ये देखें जी, ये किताबें वगैरह आपको नज़र आ रही हैं ये। ठीक है। हाँ जी, ये हमारे सर्टिफिकेट हैं बड़े, मुनसिफ ला चैम्बर। ये देखें, बातें करते हैं सियासी जी। सियासी बातें ये हैं कि जनाब आली सुप्रीम कोर्ट में केस लगा हुआ था, आपको पता है। तो वहाँ अताब बंदयाल साहब और दूसरे जज साहबान जो है वो कलाबाजियाँ खा रहे हैं, कलाबाजियाँ खा रहे हैं। वो कह रहे हैं जी वो जी तुसी कल ਜਿਹੜੇ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਦਿੱਤੇ ਸਨ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਬੜੇ ਮਜ਼ੇ ਦੇ ਸਨ, ਪਹਿਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦਿੱਤੇ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇਹੀ ਦਿੱਤੇ ਸਨ, ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਰਹੀ, ਤੁਸੀਂ ਹਵਾ ਦੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਸੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ पता ही नहीं पहले आप लिख के देते कि जनाब इलेक्शन एक ही दिन होने चाहिए, सदर पाकिस्तान को लिख के देते, वो आगे जनाब इलेक्शन कमीशन को लिख के देता। सब ड्रामेबाजियाँ टाइम किल कर रहे हैं, टाइम ले रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं। और ये जी आपने पहले नहीं बताया, पहले सारा कुछ बताया। पहले यही अताब बंदयाल वगैरह थे कि जब सियासी लोग वहाँ पे पेश होने के लिए गए ना, उन्होंने कहा जी हम अपनी अर्जदाश्त आपके सामने पेश करेंगे। कहते हम आपको सुनते ही नहीं हैं, जाओ। हूँ थोड़ा जहा अपडेट होया पे है ना सॉफ्टवेयर और भी होगा इंशाल्लाह ताला। तो आज उन्होंने ऐसे आए बाएं शाएं की है और अटार्नी जनरल ने उनको मुतमईन करने की कोशिश की है। और जो रिव्यू पिटीशन है इलेक्शन कमीशन का, उसकी जनाब ये बड़ी तारीफ़ें कर रहे हैं बज़ाहिर, और अभी उसको सुनना वो जारी रखा हुआ है कि हम जी इसको और देखेंगे, आप बड़े अच्छे पॉइंट बता रहे हैं और ये है वो है। हुण तो कि सारी गेम ही बदल गई है ना सर जी, हुण तो वो गल्लां नहीं ना रहियां पुरानियां। तो इसलिए इन्होंने कोई दरमियान सा रास्ता निकालना है, इसी को लंबा करना है, इसी को करना है। और वही बातें जो पहले इनको बताई थी, लिख के बताई थी, अब वो कहते जी ये तो बड़ियां प्यारियां गल्लां ने, तुसी पहले तो कदी नहीं सन कीतियां। नहीं, सॉफ्टवेयर। ठीक है, हालात। अब इमरान खान ऐसे माहौल में तो नहीं ना इलेक्शन करवाना चाहता, तो उधर से भी सारा माहौल बदल रहा है। बहरहाल इलेक्शन जब भी हो, अक्टूबर में हो या नवंबर में हो, इकट्ठे ही होंगे, ये बिल्कुल तयशुदा बात है। तो आज भी उन्होंने आए बाएं शाएं की है, कोई काम का आर्डर जारी नहीं किया। ठीक है जी, एक तो ये बात है। और दूसरे जनाब असद उमर को छोड़ने के लिए उन्होंने ये शराइत रखी हैं कि अदालत कह रही है, अंदाज़ा करें, ये अदालत कह रही है कि असद उमर भाई ये फ़लाना ट्वीट भी आप डिलीट कर दें, फ़लाना भी डिलीट कर दें, फ़लाना भी डिलीट कर दें। यार इनको अक्ल नहीं है। अदालतें ऐसे करती हैं, अदालतें कि जनाब डिलीट करवा रही हैं ट्वीट, उन्होंने एक्शन लेना है। आप कहें जिन्होंने FIR जिनके खिलाफ काटी, आप कहें जी कि हुण इन्हां दी FIR ही ख़त्म कर दो। ये बातें गलत कर रहे हैं। और कल भी अदालत ने गलत बातें की हैं कि इमरान खान हर मुलज़म शामिल तफ्तीश होने के लिए थाने जाता है। ठीक है, जाता है ना। तो उन्होंने कहा जी अदालत कह रही है और तुम इसको शामिल तफ्तीश क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा जी साढ़े कोल आवे तो असी शामिल तफ्तीश करिए, ऐ तो लाडला आंदा ही नहीं। तो अदालत कह रही है जी कि फिर इमरान खान आप बता दो आपके घर में इसको आपको कर लें। ये इतनी बड़ी सहूलतें दे रहे हो तुम, फिर तुम कह रहे हो कि जनाब ये जनाब हमें ये हो और वो हो, फिर इत्थे ही करनी है तो जी तफ्तीश कर लो। नहीं, क्यों भाई? मुलज़म ने तफ्तीश आके थाने में करनी है। मैं इधर ऑफिस में बैठा हूँ, सड़क पे खड़े होकर मैं केस बुक करना शुरू कर दूँ, ना मेरे पास वहाँ किताब है, ना वकालतनामा है, ना कोई ऐसी चीज़ है। तो ये भी कल जस्टिस मियाँ गुल औरंगज़ेब साहब गलत कर रहे थे कि जी आपने तफ्तीश करनी है तो इधर ही कर लें। क्यों भाई इधर कर लें? आपके सामने कर लें, तो फिर आप ही फैसला कर दें, तफ्तीशों की ज़रूरत क्या है? फिर जी आप इमरान खान ने कहा जी कि ये मेरे पास ज़मान पार्क आ जाए, ये भी गलत है।
ملزم جیسے عام ملزموں کی ہوتی ہے ویسے ہی ہونی چاہیے. سر پہ ٹوپیاں پہن کے بھی بالٹیاں پہن کے بھی آپ کو تحفظ نہیں ہے تو پھر آپ کو تحفظ کوئی دلا ہی نہیں سکتا, کوئی نہیں دلا سکتا. ٹھیک ہے, اس لیے یہ باتیں بھی عدالت نے کل دونوں عدالتوں نے غلط کی ہیں. پھر جناب مراد سعید نے ایک اور دیکھیں لاڈلا پن. مراد سعید بجائے یہ کہ پولیس اس کو ڈھونڈ رہی ہے, اس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہے ہیں سوات میں, اسلام آباد میں اور لاہور میں اور زمان پارک میں, ہر جگہ. ٹھیک, زمان پارک کے علاوہ ہر جگہ چھاپے مار رہے ہیں اور ہے وہ زمان پارک میں. اے بھی تمہیں دسی یہ گل. تو مراد سعید نے چیف جسٹس آٹا بندیال کو یہ خط لکھ دیا ہے کہ جناب مجھے یہ زندہ مردہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں, میرا تحفظ کیا جائے. میرا اندازہ کرو یار, عمران نے کہا ہے نا کہ ہن سانو انصاف ملنا ہے نا, تے تحریک انصاف نو اگر انصاف ملنا ہے تو سپریم کورٹ جو ملنا ہے. بالکل جی, عمران تو ہر عدالت میں کہتا ہے کہ جی میری پارٹی کا نام ہی انصاف ہے. ٹھیک ہے, جیسے اب ہماری پارٹی ہے پاکستان جسٹس پارٹی, تو ہمیں بھی جسٹس پھر ادھر سے ہی ملے گا, یہی ہے. تو چوتھا سر یہ ہے کہ وہ خدیجہ شاہ گرفتار ہو گئی ہے, وہ جڑی بڑی بڑکا مار دی سی چیف جسٹس دی نواسی. ہاں جی, اس کا خامند بھی گرفتار ہو گیا. انہوں نے بھی بڑی جناب اب معافیاں مانگ رہی ہے, لیکن نہ آپ نے ان کو بھی نہیں چھوڑنا, کسی کو بھی نہیں چھوڑنا. جو قانون کے مطابق کارروائی ہونی ہے وہ آپ نے کرنی ہی کرنی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جناب یہ عدالتی خبریں تھیں, اور یہ جناب آپ کو ہم نے بتائی ہیں عدالت کی عمران خان کے ساتھ اور تحریک انصاف کے ساتھ لاڈ پیار ہوتا ہے یا لوڈ پیار ہوتا ہے, میرے خیال لاڈ پیار ہوتا ہے. تو یہ لاڈ پیار جاری ہے, یہ چھپن چھپائی جاری ہے. اس کے بعد ہم آپ کو جناب یہ مزید بڑا کوئی جو آپ اچھا تو بیچ میں کال آ گئی, میں لاڈ پیار کی بات کر رہا تھا. تو یہ لاڈ پیار جناب جاری ہے, یہ 14 اگست والا کیس بھی جاری ہے. خدیجہ شاہ گرفتار ہو گئی ہے, مراد سعید نے چیف جسٹس کو خط لکھ دیا ہے, اور اسد عمر کو ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کا کہا جا رہا ہے. عمران کو عدالت کے اندر تفتیش کرو یا زمان پارک جا کے تفتیش کرو, یہ کہا جا رہا ہے. یہ ساری جناب انوکھی باتیں ہیں ساری. کوئی کبھی مراد سعید ہو یا کوئی ہو چیف جسٹس کو ڈائریکٹ خط لکھ ہی نہیں سکتے, لیکن یہ ان کا طریقہ واردات رہا ہے. فواد چودھری وغیرہ وہ چیف جسٹس کے گھر پہنچ جاتے تھے, اور سر جی اندر کہانیاں فٹ نے نا, تو تسی چاہے سڑک تے کھلو کے کر لو, چیف جسٹس صاحب جاندے ذرا انگوٹھا ایتھے گگی مار دیو, وہ گگی مار دے گا. تو یہ ساری صورتحال ہے. تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ ابھی جو انشاءاللہ کوئی بریکنگ نیوز آتی ہے نا, آج بریکنگ نیوز کون سی آنی ہے بھلا؟ اسی امید تے فواد چودھری تے لا کے بیٹھے ہیں. میرا ایک دوست ہے, ان کو بار بار فون کر رہا ہے, وہ کہتا ہے یار حالے صبر کرو لیکن یہ پتہ چلا کہ وہ پیپلز پارٹی میں جانا چاہ رہے ہیں نا, پیپلز پارٹی میں. تو یہ صورتحال ہے. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.